अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन 6 जजेस ने ख़त लिखा, उन 6 जजेस से मुतालिक 2 बड़ी ख़बरें हैं। एक मुअत्तली की ख़बर है, दूसरा चूँकि आज वफाकी काबीना का इजलास था जिसमें यह मंजूरी दी जानी थी जो तय पाया था काजी फ़ाइज़ ईसा और शहबाज शरीफ के दरमियान कि वो एक इंक्वायरी कमीशन कायम करेंगे और इंक्वायरी कमीशन एक रिटायर्ड जज की सरबराही में काम करेगा और वो इन जजेस के खतूत की तहकीकात करेगा। अब हुआ ये कि हुकूमत जिन नामों पर गौर कर रही थी, हुकूमत ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा था कि इस सिलसिले में हम मुशावरत करेंगे काजी साहब से और काजी साहब की मुशावरत के बाद ही नाम का ऐलान किया जाएगा। अब काजी साहब ने अपने कंधे से, अपने सर से वज़न उतार के फेंक दिया है। हुकूमत जाने, इंक्वायरी कमीशन जाने। पाकिस्तान में आज तक एक इंक्वायरी कमीशन आप बता दें जिसने कोई सही रिपोर्ट मुरतब की हो और वो पब्लिश भी हुई हो या उसकी इम्प्लीमेंटेशन हुई हो। यानी काजी साहब ने खुद धरना कमीशन का फैसला दिया हुआ है और उस धरना कमीशन के बाद जो कुछ हुआ उस पर कोई अमल दरामद नहीं कर पाया, जबकि आप कह रहे हैं कि रिटायर्ड जज जो करेंगे वो बिल्कुल ठीक होगा। अब ऐलान हो चुका है और वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब को इंक्वायरी कमीशन का सरबराह मुकर्रर किया गया है। अब रिटायर्ड साबिक चीफ जस्टिस जजेस के खतूत की तहकीकात करेंगे, यानी चीफ जस्टिस जो मौजूदा हैं वो खुद वज़न नहीं उठा सकते, उनके फाजिल जज साहबान जिस चीज़ का वज़न नहीं उठा सकते, अब एक रिटायर्ड साबिक चीफ जस्टिस बेचारे उस वज़न को उठाएंगे। अगर इतनी ही अच्छी सूरत हाल होती तो 6 हाजिर सर्विस जजेस खुद मुकाबला कर लेते और नौबत यहाँ तक ना आती। दूसरे लफ्ज़ों में चीफ जस्टिस ने बिल्कुल वही किया है बोस्तान मलिक के मुताबिक कि जो हम आहंगी इस हुकूमत और अदलिया में देखी है माजी में कभी नहीं देखी गई। अब इन्होंने दूसरे लफ्ज़ों में कहा है कि आइंदा जो ख़त लिखेगा उसके साथ यूं ही होगा जो अब हो रहा है। जिस तरह काजी साहब ने वहाँ कहा था ना, फॉर गॉड सेक दे आर नॉट हीरोज़, कि खुदा के वास्ते ये ख़त लिखने वाले जजेस हीरोज़ नहीं हैं, अब हीरोज़ को सबक सिखाया जाएगा। नाज़रीन इकराम, अब जो मुअत्तली की खबर आ रही है, क्या इन जजेस ने कोई मिसकंडक्ट किया है? क्या इन जजेस ने कोई तकरीर की है? बिल्कुल भी नहीं। उन्होंने एक लीगल प्रोसेस के ज़रिए ख़त लिखा और उन्होंने ख़त भी मीडिया को जारी नहीं किया कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को दिया कि इस मसले को देखें। इस सिलसिले में ट्रिब्यून की खबर यह है कि एक आला हुकूमती अफसर के मुताबिक अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने ख़त लिखकर हमारा काम आसान कर दिया है। क्या आसानी की है मैं आपको बता देता हूँ। इनके मुताबिक वो कहते हैं कि हम ये चाहते थे कि ये 6 जजेस इमरान खान और PTI के केसेस ना सुने, ऑर्डर्स पास ना करें, क्योंकि इन जजेस में जस्टिस बाबर सत्तार हैं, आप जानते हैं बड़ी तकलीफ़ थी इस्टेब्लिशमेंट को कि इन्होंने कैसे DC इस्लामाबाद को सज़ा सुना दी। सरदार एजाज इसहाक ने उस दिन जो फैसला किया, ज़ाहिर है वो भी एक बड़ा दिलेराना फैसला था। उसके बाद मंसूबा साज और उनके हैंडलर्स ये कह रहे हैं कि इनको मुतनाज़िया बनाया जाए। तो हुकूमत के आला अफसर के मुताबिक ख़त लिखने के बाद ये जज अब PTI और इमरान खान के केसेस नहीं सुन सकेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा रहा है कि इन जजेस को पार्शियल सस्पेंशन या मुअत्तली का सामना होगा। हालांकि इमरान खान या PTI से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। एक जानिब वो ख़त लिख के हक़ाइक़ अदालत के सामने रख रहे हैं, दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने यह करार दे रखा है कि इमरान खान से मुतल्लिक केसेस काजी साहब नहीं सुनेंगे, लेकिन वो मुसलसल केसेस सुन रहे हैं। उन्होंने बल्ले का निशान छीना, उसमें वो खुद बैठे हुए थे। वहाँ पर काजी साहब बेशर्मी का हर लेवल क्रॉस कर गए, मगर यहाँ कहा जा रहा है कि ये जजेस इमरान खान के केसेस नहीं सुनेंगे। इसका मतलब दूसरे लफ्ज़ों में यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम केसेस जो इमरान खान और PTI के होंगे वो अब सिर्फ 2 जजेस सुन पाएंगे, एक जस्टिस आमिर फारूक और दूसरे जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब। अब उनके सामने गुज़श्ता रोज़ तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस आमिर फारूक के इस्तीफ़े का मुतालबा किया। इवन तहरीक इंसाफ ने कल आमिर फारूक के लिए टाउट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इसका मतलब यह है कि अब आइंदा जस्टिस आमिर फारूक सारे केसेस इमरान खान के सुनेंगे, हालांकि उन पर PTI ऑलरेडी अदम एतमाद कर चुके हैं। दूसरी जानिब इमरान खान के दस्तखत किस बात पर कराए गए हैं? आज एक डॉक्यूमेंट आया है, उस डॉक्यूमेंट पर इमरान खान के दस्तखत हैं और ये दस्तखत कल की तारीख के हैं।
بتایا گیا ہے کہ کیونکہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق جن کے متعلق یہ کہا گیا کہ یہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے کیسز نہیں سنیں گے، انہوں نے کہا تھا کہ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ ایس او پیز طے کریں کہ عمران خان سے ملاقاتیں کس طرح کی جائیں۔ اب 28 تاریخ کو ایک ایس او پی طے پایا ہے جس پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور عمران خان کے سائنز ہیں۔ کہا گیا ہے کہ 3 لوگوں کو فوکل پرسن مقرر کیا گیا ہے، جس میں بیرسٹر گوہر، شیر افضل مروت اور بیرسٹر عمیر نیازی ہیں، جس میں طے پایا ہے کہ کون کون ملاقات کر سکے گا، کب کب ملاقات کر سکے گا اور کتنے لوگ ایک وقت میں ملاقات میں شامل ہوں گے۔ بتایا گیا کہ منگل اور جمعرات 2 دن ملاقاتوں کے لیے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ منگل والے دن 2 طرح کی ملاقاتیں ہوا کریں گی، فیملی کی اور وکلاء کی۔ اس کے علاوہ جمعرات کو وکلاء اور عمران خان خود جن سے ملنا چاہتے ہیں ان کی ملاقاتیں ہوں گی۔ بتایا گیا کہ ہر سیشن میں 6 ملاقاتیں ہو سکتی ہیں، یعنی آپ یوں سمجھیں کہ منگل کے دن 12 لوگ عمران خان سے ملاقات کر سکتے ہیں، جبکہ جمعرات والے دن 6 لوگ مل سکتے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ ایک ہفتے کے دوران عمران خان سے 18 لوگوں کی ملاقات ہو سکتی ہے، اور یہ نام دیا کریں گے ہر سیشن کے لیے عمیر نیازی، شیر افضل مروت اور بیرسٹر گوہر۔ اب اگر آپ 18 لوگ بھی ملواتے ہیں، کیونکہ ایچ سیشن کا لفظ استعمال کیے گئے اور سیشن میں 2 لوگ یہ دیں گے، تو میرے خیال سے اس میں تو زیادہ سے زیادہ آپ کے وکلاء ہی مل سکیں گے۔ تحریک انصاف کو پرابلم ہی اس وقت یہی آ رہی ہے۔ وکلاء کے حوالے سے کل بھی کہا گیا کہ یہ وہاں جاتے ہیں، عمران خان ایک پیغام دیتے ہیں، مگر یہ پیغام پارٹی تک نہیں لے کے آتے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر سیاسی لیڈرشپ نہیں ملے گی یا سیاسی لوگ نہیں ملیں گے تو پھر مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ عمران خان تو ایک سیاستدان ہے، ان کی ایک سیاسی پارٹی ہے۔ اس سوال کا جواب ظاہر ہے تحریک انصاف نے دینا ہے، جن کی منظوری سے یہ سب ہوا ہے، عمران خان کے دستخط ہوئے ہیں، تو اب اس کی کوئی وجہ تو ہوگی۔ دوسری جانب آج پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر احمد خان بھچر یہ کہہ رہے تھے کہ اب کوئی چارہ نہیں اس کے سوا کہ عمران خان کو رہا کیا جائے۔ گزشتہ روز بتایا گیا کہ آصفہ بھٹو بلا مقابلہ کامیاب ہوئی ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ہمارے کارکنان پر مقدمات درج کر کے ان کو گرفتار کر کے ان کو بلا مقابلہ کامیاب کروایا گیا۔ پھر پنجاب پولیس کے حوالے سے آج بڑا دلچسپ واقعہ پیش آیا جس پر بھچر صاحب نے بات کی۔ کل خبر آئی کہ جو سرویلنس برانچ ہے پنجاب پولیس کی، اس نے اعلیٰ حکام کو جو رپورٹ بھیجی ہے، اس رپورٹ کے مطابق پنجاب پولیس کے 234 افسران اور اہلکار منشیات کے کاروبار میں کہیں نہ کہیں ملوث ہیں۔ یہ وہ پنجاب پولیس ہے جو پنجاب میں غنڈہ گردی کرتی ہے، انسانی حقوق پامال کرتی ہے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتی آئی ہے۔ خواتین کے جس طرح سے ان کے اوپر مظالم کیے گئے ویڈیوز آپ کے سامنے ہیں، اور بظاہر یہ انصاف کے رکھوالے کہلاتے ہیں، اور ان کی صورتحال آپ دیکھیں۔ پھر پی پی 167 مدنی صاحب والا ٹکٹ جو ہے وہ سنی اتحاد کونسل کے نام سے پہلے کسی اور کا جاری ہوا، لیکن اب طے پایا ہے کہ محمد مدنی ہی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہوں گے۔ آج باضابطہ بیرسٹر گوہر نے اس پر سٹیٹمنٹ بھی دے دی ہے اور اپنے کارکنان سے بھی اپیل کیا کہ محمد مدنی ہی ہمارے امیدوار ہوں گے، آپ انہی کو سپورٹ کریں۔ تو پاکستان تحریک انصاف اب 21 اپریل کو ہونے والے ضمنی انتخابات دھڑلے سے لڑنے جا رہی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔